तहज्जुद के लिए उठें, अल्लाह की हिफाजत में आ जाएं, आखिरी 2 सूरतें पढ़ लें और पूरी ध्यान और तवज्जो के साथ पढ़ें कि अल्लाह उसमें किस तहफ़्फ़ुज़ की तरफ हमें बुला रहे हैं। वो तहफ़्फ़ुज़ अगर आपने समझ लिया, सोच लिया, अल्लाह से मांग लिया, तो अल्लाह से मांग कर कोई नामुराद नहीं रहता, उसको मुराद मिलती है। फिर बैठ जाएं, आंखें बंद कर लें, कल्ब पर कुछ देर तसव्वुर करें कि मेरा कल्ब आवाज़ नहीं आए, ज़बान नहीं हिले, तख़य्युल जो सोच रहे हैं आप इधर से उधर, उस तख़य्युल के उस सिलसिले को कल्ब की तरफ उसको मुंतकिल करें और ये तसव्वुर करें कि मेरा कल्ब, उसके अंदर से सदाएँ आ रही हैं, वो अल्लाह को पुकारे जा रहा है, अल्लाह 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 अल्लाह। तसव्वुर में करना है। अगर आप तसव्वुर नहीं बन रहा, आप कुछ देर ऊंची आवाज़ से भी कर सकते हैं ताकि आपके कान सुन लें, आपका रुआ रुआ जिस्म का ज़र्रा ज़र्रा उस आवाज़ को सुन ले। वैसे तसव्वुर बन जाता है तो बहुत अच्छी बात है, वरना कुछ देर ना ये करेंगे लोग, कोई सुन रहा है, कोई जाने वाले इसको क्या हो गया। अल्लाह का नाम लेते हुए आपको शर्मिंदगी महसूस हो तो फिर इंतहाई दुख की बात है, इंतहाई शर्मिंदगी की बात है। फिर हकीकत में जब आपको महसूस हो कि मेरा कल्ब अल्लाह अल्लाह कर रहा है और ये होगा, आप इसको कराएंगे तो करेगा। बाज़ कहते हैं जी हम इसको कराते हैं तो करता है, वैसे छोड़ दें तो पता नहीं होता। भाई आपका ख्याल जो उधर नहीं होता तो ख्याल को उधर करेंगे तो ख्याल बताएगा ना, ख्याल है उसके साथ सारा कुछ। तो फिर आपने तसव्वुर करना है कि मेरे जिस्म का रुआ रुआ, ज़र्रा ज़र्रा, एक एक सेल, मेरा पूरा वजूद किसी आर्गन पे ख्याल जाए, उसको कर लें, एक एक आर्गन को तसव्वुर कर लें, अल्लाह अल्लाह, और बैठ जाएं। जब आपको बैठने में राहत महसूस होने लग जाए, जब आपको बेचैनी ख़त्म हो जाए, समझ लें कि आप ज़िक्र की तरफ आ गए। अल्लाह क्या फरमाते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, वरना इधर सोच उधर सोच, ये बेचैनी, वो काम, वो पीछे खिंच पड़ रही है, इधर खिंच पड़ती है, फलां काम, ये नहीं, ये सबसे हट कर ये सारे कनेक्शन काटने हैं। और ये कनेक्शन आप अकेले नहीं काट सकते, अल्लाह का ज़िक्र मुआविन होगा तो आप ऐसा कर पाएंगे। साथ में तसव्वुर ये करना है कि अल्लाह के तरफ से ईमान की बारिश हो रही है। ईमान क्या है? अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत है। ईमान की बारिश हो रही है और वो बारिश वो नूर की सूरत में आ रही है और आपके पूरा जिस्म उसको अब्ज़ॉर्ब कर रहा है। आपको ईमान चाहिए, वो ताकत चाहिए, वो मोहब्बत चाहिए जो सारा दिन आपके साथ रहे और आपको वो काम कराए जिससे अल्लाह और उसके रसूल खुश हों, राज़ी हों। वो आपकी खैर खाई में राज़ी, वो आपकी तरक्की में राज़ी हैं। इससे आपकी तरक्की होनी है, इससे आपकी बेहतरी होनी है, इससे आपने अदना दर्जे से आला दर्जे की तरफ जाना है। वो है अपना जो आपकी तरक्की का मुतमन्नी हो और आपकी तरक्की से जो खुश हो, जो आपकी तरक्की से जो राज़ी हो। अल्लाह और उसके रसूल से कोई बढ़ के हो सकता ही नहीं। आप जितनी देर बैठेंगे थोड़ा, जितनी देर बैठेंगे थोड़ा, फिर उसके बाद अगर आप सिर्फ 2 नफल पढ़ लेते हैं, उन 2 नफल पढ़ने का आप फ़र्क महसूस कर लेंगे कि क्या फ़र्क है। अब तब हालत नमाज में भी आपका रुआ रुआ अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह के ताल्लुक़ और उसकी कशिश में लगा होगा। वो है नमाज। तो इस पर अमल करेंगे तो इससे आप फ़ायदा उठाएंगे ना। सोचते रहेंगे, टालते रहेंगे, अच्छा एक दिन आएगा कर लेंगे, आज तो ज़रा जल्दी है ना, आज ज़रा थकावट है, कल ज़रा दिन बेहतर कर लेंगे, थकेंगे नहीं, ज़रा फ्रेश होके करेंगे, ज़रा फलां काम निपटा लें। ये सारे ताख़ीर के हरबे शैतान आपको दे रहा है, दुश्मन है वो आपका। उसे पता ही है अगर उस लज्जत में चला गया, मेरी ये जो फजूल लज्जतें मैंने बखेर के रखी हुई ना इधर उधर, ये इसके फंदे में नहीं आएगा और ये तो बहुत आगे निकल जाएगा, मेरे लश्कर से निकल जाएगा। तो उसके लश्कर से निकलें, हिज़्बुल्लाह में आए, हिज़्बुश शैतान को दफ़ा करें। देखिए ये कोई मुश्किल अमल तो नहीं है ना, तसव्वुर करना है और ज़िक्र करना है। शुरू में आपको बेचैनी लगेगी, हो नहीं सकता कि आपको बेचैनी ना हो। आपके अंदर तरह तरह के वसवसे आएंगे, आपको उन वसवसों से जंग लड़नी पड़ेगी। इससे पहले रिज़्क़ हलाल की तरफ आना है आपने। रिज़्क़ हराम आपके जिस्म में नहीं होना चाहिए। कोई ऐसी बात जो अल्लाह और उसके रसूल को नहीं पसंद नहीं होनी चाहिए।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک کرتا دیا گیا تھا جو بڑا منقش تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کو دے دیا، ہدیہ کر دیا کہ اس نے میرے اللہ اور اس کے تعلق میں خلل ڈالنے کی کوشش کی. آپ رنگ برنگے اور قیمتی لباس پہن کر نماز پڑھیں، آپ انتہائی سادہ لباس پہن کر نماز پڑھیں، دونوں میں بہت فرق ہوگا. کسی کی دل آزاری نہیں ہونی چاہیے، کسی کو آپ ڈیگریڈ نہ کریں، کسی کو حقیر نہ سمجھیں. دیکھیں پھر کیسے ترقی ہوتی ہے آپ کی ذکر میں. ہم یہ اپنے آپ کو اس طرح ٹھیک کرتے نہیں، پھر کہتے ہیں ذکر میں دل نہیں لگتا، کوئی اثر تو ہوتا نہیں ہے، کوئی محسوس تو ہوتا نہیں ہے. کیا آپ یہاں کوئی میلہ دیکھنے آئے تھے، کسی باغ میں سیر سپاٹا کرنے آئے تھے، کسی پارک میں گھومنے آئے تھے جو آپ ویسے انجوائے کرنا چاہ رہے تھے؟ یہ جہان الگ جہان ہے، یہ جذب و مستی کا جہان ہے. یہاں پہ تقاضے اور ہیں، وہ تقاضے پورے کرنے پڑیں گے، خود کو ہلکا کرنا پڑے گا. نہ کریں بوجھ، جتنے ہلکے ہوں گے اتنی آپ کی ترقی ہوگی. وہ خواہشات سے اپنے آپ کو الگ کر لیں. کچھ بھی ہو اللہ اور اس کے رسول کی محبت کی خواہش مقدم ہونی چاہیے. ذکر کے اثرات آئیں گے آپ پر. یہ تو صبح کا عمل ہوا آپ کے لیے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس دن بھر پھر تصور میں رہنا ہے کہ میرا قلب اللہ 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 کر رہا ہے. بھول جائیں، جب یاد آئے تو کر لیں. اس میں کیا مشقت ہے؟ اس میں مشکل کیا ہے؟ آپ اب جو کام کر رہے ہیں دنیا کے کریں. ہاتھ کارول کارمین کام اور دل یارول. اللہ کو اپنا محبوب بنا لو، اللہ کو اپنا محبوب بنا لو، اللہ کو اپنا محبوب بنا لو. اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو یہ کرتے ہیں، اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو یہ کرتے ہیں. بات تو ساری محبت کی ہے. یہاں محبت دنیا کی فضول کی چیزوں کے لیے نے رکھی ہوئی ہے. پھر وہاں سے جب رد عمل آتا ہے تو پھر روتے پھرتے ہوتے ہیں، یہ کیا ہو گیا. وہاں جاؤ نا جہاں سے محبت ملٹیپلائی ہو کر آپ کی طرف آئے. ادھر تو ہم رسمیں پوری کرتے پھرتے ہیں. جس نے سب کچھ دیا اس کو تو جانتے ہی نہیں ہیں کچھ. جس کی طرف لوٹ کر جانا ہے اس سے تو شناسائی رکھنا پسند نہ کیا ہم نے. یہ کون سی بندگی تھی؟ یہ کون سا مسلمان ہونا تھا جس نے آپ کو دنیا کی غلاظتوں سے جس نے آپ کو نکالا؟ وہ کوئی ایمان تھوڑی تھا، وہ تو ایک ڈھونگ تھا، وہ ایک تو لیبل تھا. نہیں لیبل لگانا. وہ محبت ایمان اندر رچ بس جائے تو ہے ایمان. پھر وہ آپ کے ایٹیچیوڈ سے، آپ کے بیہیویئر سے وہ ظاہر ہو، وہ اس کی مخلوق سے محبت کی صورت میں. جب اللہ سے محبت کریں گے نا آپ کے دل میں، آپ کے وجود میں محبت بھر جائے گی. کدھر جائے گی وہ محبت؟ وہ محبت پھر اس کی مخلوق میں بانٹنی ہے. نفرتیں کیوں ہیں آج ہمارے اندر؟ کدورتیں کیوں ہیں ہمارے اندر؟ وجہ یہی ہے کہ اللہ کی محبت نہیں ہے. جس کو بانٹتے پھریں. شیطان نے اندر ساری غلاظتیں بھر دی ہیں، نفس نے اس کے ساتھ مل کر ہمارے اندر ساری کالک ملی ہوئی ہے. دل کالے ہو گئے، دل سخت ہو گئے. یہ ذکر، یہ اللہ کی بندگی آپ کے دل کو نرم کر دے گی. آپ کے اندر وہ سوز و گداز، جی چاہے گا کہ روئیں اور جی بھر کے روئیں. اور جو رونے کی اس کے لیے جو لذت ہے، جو سرور ہے، وہ دنیا کی کسی محفل میں نہیں. شٹ ڈاؤن کرتے ہیں آپ نا. وہ جو بوجھ تھا وہ سارا آپ سے ہٹایا جا رہا ہے. کبھی اس کی یاد میں، اس کی تنہائی میں بیٹھ کے روئے تو بہت خوش قسمت ہیں آپ. جب دل اللہ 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 دھیان اللہ کی طرف لگا ہوگا تو پھر کسی کی غیبت کرنے کو بھی جی نہیں چاہے گا. کوئی دنیا کی چمکتی دمکتی چیز دیکھ کر اس کو اپنا لینے کی بھی خواہش ذرا لیول پہ ہوگی. کوئی کچھ لاکھ کوئی برا بھلا کہے گا، اثر کم کرے گا، کیونکہ اندر کچھ اور ہے. باہر کی فضول بک بک جھک جھک وہیں رہے گی جہاں ہے، ورنہ وہ بک بک جھک جھک اس سے ڈبل انٹینسٹی کی ہو کر آپ کو اندر سے کھا جائے گی. آپ کھولتے رہیں گے، آپ بدلے لینے کی سوچتے رہیں گے. یہ کوئی زندگی ہے؟ یہ کوئی انسانیت ہے بھلا؟ شرف انسانیت اللہ سے تعلق، اللہ کے رسول کے تعلق سے ہوگا. اور وہ قرآن کو ترک کرنے سے کبھی میسر ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کی رسی ہے یہ، وہ اس کے ذریعے وہ آپ کو اپنی طرف کھینچ لے گا. تو اللہ کی رسی سے اپنے آپ کو جوڑ کے رکھیں.